चढ़ गया है। 100 फिल रखा, 500, 50 और बनाए, 950 हो गए। उस्मान गनी लेके जाने लगे तो फरमाया 950 क्यों, हजार की तादाद ही क्यों ना पूरी हो जाए। हजार की तादाद पूरी करने के लिए ऊंट नहीं है, फरमाया 50 घोड़े भी रख। सुभान अल्लाह, कहना बात सुनाऊंगा। हजरत अली अल मुर्तजा शेर खुदा रजी अल्लाह ताला की आवाज आपकी इस तरह की मौजूद है। हजरत उस्मान गनी 950 ऊंट, 100 घोड़े और उसके साथ हजरत उस्मान गनी 1000 दीनार बारगाहे मुस्तफा मिला है। दूसरी हदीसों में काफ में उल्लाह लिखारी कहते हैं हजरत उस्मान गनी फिर ये माल भी ला चुके, जब 950 ऊंट, 100 घोड़, 50 घोड़े और 1000 दीनार फिर उस्मान कर गए। 10,000 अशरफी उठा कर बारगाह मुस्तफा में लाए। और इमाम अहमद बिन हंबल, उस्मान इमाम अहमद बिन हंबल ने हदीस लाते हुए फरमाते हैं जो जंगे तबूक में मुसलमान आए थे उनमें से आधे मुजाहिदीन का सारा सामान हजरत उस्मान गनी ने अकेले पेश किया था बारगाह। और जब 10,000 अशरफी हजरत उस्मान गनी लेके आए बारगाह मुस्तफा में, ये एक अशरफी का वजन 4.5 माशे सोना, 4.5 माशे सोना हजरत उस्मान गनी उठा के लाए। 10,000 उठा के लाए बारगाह मुस्तफा में, डालने लगे ना जमीन पे तो आकर खोने ने फरमाया उस्मान उधर ना डाल, झोली फैलाई अपनी, फरमाया इधर डाल। अधिजाने ग्रामी कदर उलमा से पूछो, ये मुताला और तहकीक के अतबार से कहीं बेहतर है हमसे, इनसे पूछो। आकर ने भी कभी दरार झोली में डाले, अशरफियां झोली में डाली हो कभी सरकार ने? आकर एक कोने उनको झोली इस तरह हाथ में लेते उलटते पलटते मेहरबान हो गए उस्मान पर। आकर एक कोने की निगाह अपने आसमानों की जानिब उठ गई। इसी दौरान फिर सरकार दो जहां ने अर्ज किया, रब दो जलाल की बारगाह में मौला, कल जब कयामत का दिन हो अगर तू हिसाब लेना चाहे हजरत आदम से तो ले लेना, अगर नूह से लेना चाहे ले लेना, अगर इब्राहिम से लेना चाहे ले लेना, अगर मूसा और ईसा से लेना चाहे ले लेना, मुझ मोहम्मद से लेना चाहे, मेरी बेटी फातिमा से लेना चाहे, मेरे यार अबू बकर से लेना चाहे, मेरे दामाद अली से लेना चाहे ले लेना। रह गया उस्मान, अल्लाहुम्मा ला तसअल अन उस्मान बाद हाज़ल यौम, रब्बुल जलाल तुझे मोहम्मद की इज्जत की कसम आज के बाद मेरे उस्मान से किसी बात का हिसाब न ले। अदीजाने ग्रामी कदर हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला का मामला का हजरत अली खुद फरमाते हैं। हजरत अली से पूछा जाता है कयामत के दिन सबसे पहले किसका हिसाब होगा? हजरत अली शेर खुदा फरमाते अबू बकर का। अबू बकर का हिसाब सबसे पहले नंबर हजरत अली के दुबान से पूछा जाता, फिर कहते उमर बिन खत्ताब का। हजरत अली से पूछा जाता तीसरे नंबर पर, अपने सीने पे हाथ रखे थे मेरा। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, अबू बकर का भी हिसाब होगा, उमर बिन खत्ताब का भी हिसाब होगा, हजरत अली हसन हुसैन के बाबा का भी हिसाब हो। और आज नाथ खान टिकट बेचे तो तुझे बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में भेजे, किसी पीर झूठे के हाथ में हाथ दे अपने और उधर तुझे बताए कि ये तुझे बगैर हिसाबो किताब के ले जाए, पता चलता है कि ये फरसूदा मामला था। अदीजान ग्रामी कदर इतनी बड़ी हस्तियां जब हिसाबो किताब में से गुजरी तो मेरा और आपका क्या हाल हो सकता। हजरत अली बात बढ़ जाएगी, मैं किसी मकाम पर इसको मुख्तसर करना चाहता हूँ। पूछने वाले ने कहा कि खिलाफत में तीसरा नंबर उस्मान का आता है, हिसाबो किताब में तीसरे नंबर पे आप आ गए, फातिमा के सर के ताज बाबे मदीना तो नहीं लगा गए। हजरत अली शेर खुदा से उसने कहा हिसाबो किताब में उस्मान का क्या बना? हजरत अली शेर खुदा बैठे थे, खड़े हुए, खड़े होकर फरमाते सुन जो तूने सवाल किया है इसका जवाब ये है कि कयामत के दिन उम्मत मुहम्मदिया में सबसे पहला बंदा जो बिला हिसाब किताब के नक में जाएगा वो उस्मान है। उस्मान है, उस्मान है जो बिला हिसाब किताब के नक करा। और हजरत अली शेर खुदा ने फिर आप वाकया भी बयान किया जंगे तबूक के मौके, और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक वो हदीस भी सुनते जाओ। हजरत उस्मान गनी को घेरे में लिया गया, बलवाइयों ने घेर लिया 40 दिन तक,
یہ اشیاء خرد و نوش عثمان غنی کو پہنچنے نہیں دیے کسی نے. عثمان غنی 40 دن تک پیاس سے جاں بلب رہے ہیں. 40 دن تک عثمان غنی تک. اور کہاں ہے؟ کوئی صحرا نہیں ہے, کوئی صحرا کا میدان نہیں, کوئی حضرت عثمان غنی جنگل میں نہیں, یہ سرزمین مدینہ ہے. حضرت علی شیر خدا خود موجود ہیں اور بڑی بڑی حضرت طلحہ موجود ہیں, بڑی بڑی ہستیاں موجود ہیں عثمان غنی آبادی کے اندر, مرکز میں, شہر مدینہ میں. 40 دن تک بھوک ہے, پیاس ہے, عثمان غنی تک اشیاء خرد و نوش نہیں پہنچتی. حضرت ایک تابعی کہتے میں نے دیکھا عثمان غنی نے سر باہر نکالا, سر باہر نکال کے فرما دے تم میں علی ہے. پتا چلتا ہے حضرت علی کے ساتھ کوئی خاص تعلق تھا, مگر میں ایسے وقت میں کوئی کس کا پوچھتا ہے. کہا گیا علی نہیں, کہتا تھا ہے, کہتے نہیں. فرماتے جاؤ پھر میرا پیغام دے دو ان کو, حضرت علی سے کہہ دو کہ مجھے پانی کی ضرورت ہے پیاس سے. حضرت علی شیر خدا نے مسجدیں بھیجے ضرور ہے, لیکن عثمان غنی تک اگر پہنچے ہیں تو خالی, پانی کی ایک بوند بھی نہیں پہنچنے دیا. حضرت عثمان غنی نے اپنا سر باہر نکالا, ان کو مخاطب کیا, کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں میں تم کو اللہ کی قسم دلاتا ہوں, میں تجھ کو اسلام کی قسم دلاتا ہوں, ہل تعلمون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدم المدینہ فلیس له ماء. تم کو معلوم ہے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت فرما کر شہر مدینہ میں آئے تھے, آپ کے پاس پینے کے لیے پانی نہیں تھا سوائے بیرے روما کے. حضرت عثمان غنی ان سے پوچھتے ہیں جو مارنے آئے, وہ مارنے جو آتا ہے وہ کب سچ بولتا ہے, مارنے جو آتا ہے وہ تو عیب تلاش کرتا رہتا ہے. حضرت عثمان غنی نے اس وقت پوچھا, بتاؤ تم کو معلوم ہے آقا کونین نے جب کہا تھا من یشتری, کون ہے جو میٹھے پانی کا کنواں خریدے, بیر روما کو خریدے؟ کہتے فاشتری فہا من صلب مالی, میں نے خریدا تھا اپنے مال سے. آج تم ہو کہ مجھے پانی کی ایک بوند بھی پینے نہیں دیتے. اس کے جواب میں ہوں کہا ان مارنے والوں نے, بدمعاشوں نے کہا ہاتھ اٹھا کے اللہم نام. عثمان جو کہتے ہو یہ سچ ہے, اب دشمن گواہی دیتا ہے عثمان کی, دشمن دیتا ہے گواہی عثمان یہ تیرا کارنامہ. حضرت عثمان غنی نے پھر پوچھا, فرماتے ہل تعلمون, میں تم کو اللہ کی قسم دلاتا ہوں, اسلام کی قسم دلاتا ہوں, سچ بتاؤ یہ انگل مسجد ادا کر اہل ہی, کیا تم کو معلوم ہے کہ مسجد نبی اپنے نمازیوں پر تنگ ہو گئی تھی. آقا کونین نے فرمایا کون ہے جو آل فلان سے زمین کا حصہ خرید کے مسجد میں داخل کرے؟ کہتے فاشتری دعا من صلب مالی, میں نے خرید کر مسجد کے اندر یہ حصہ داخل کیا. اور آج تم ہو کہ مجھے دور کا نماز نفل بھی پڑھنے نہیں دیتے. اس کے جواب میں سر اللہم نام, عثمان جو کہتا ہے یہ سچ ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے پھر کہا, ارے میں تم کو اسلام کی قسم دلاتا ہوں, رب کی قسم دلاتا ہوں, سچ بتاؤ کون سا شخص تھا جس نے یہ جنگ تبوک کا سامان مہیا کیا تھا؟ کون تھا جس نے جنگ تبوک کے مجاہدین کو سامان دیا تھا؟ میں تھا. اس کے جواب انہوں نے کہا اللہم نام, عثمان جو کہتے ہو یہ سچ ہے. چوتھی بات عثمان غنی نے پوچھی, فرماتے ہل تعلمون, میں تم کو اللہ کی قسم دلا کے, اسلام کی قسم دلا کے پوچھتا ہوں, ہل تعلمون, کیا تم جانتے ہو ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا على سبیل مکہ کا وہو معہ ابو بکر و عمر و انا. آپ نے توجہ نہیں فرمائی ہے میری گفتگو کی طرف, بڑی ناانصافی ہوگی اگر آپ توجہ نہ فرمائیں. حضرت عثمان غنی کہتے تم کو معلوم ہے آقا کونین سرزمین مکہ اور مکرمہ کے پہاڑ سبیل پر جلوہ سکا ہوئے, اور آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق تھے, آپ کی معیت میں عمر بن خطاب بھی تھے اور میں بھی تھا. حضرت عثمان غنی کہتے ہیں جب ہم آئے تھے پھر پہاڑ نے ہلنا شروع کیا تھا, یہاں تک کہ اس کی جو بڑی بڑی پڑیاں تھی اس کے پتھر لڑکنے لگ گئے تھے. رکھا نہ ہوں رنگ لے ہی, آقا کونین نے اپنے پاؤں کی ٹھوکر ماری پہاڑ اور فرمایا کہا جا, اس لیے کہ تیرے اوپر کوئی معمولی درجے کے لوگ نہیں. فإنما عليك نبي وصديق وشهيد, تیرے اوپر اللہ کا نبی ہے, صدیق ہے, تو شہید ہے.